अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी होस्ट फातिमा। मैं आपके लिए नॉवल अक्स यार की एपिसोड 7 लेकर हाजिर हुई हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा होने वाला शौहर तासीर अली। उसका जुमला करेले से भी ज्यादा कड़वा मालूम हुआ था मुकाबिल को। कुछ लम्हे वो उसका चेहरा देखता रहा। मुकाबिल ब्लश कर रही थी बाकायदा, और ये चीज उसके दिल को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। तुम मुझसे प्यार करती हो, कोई सेटिंग वगैरह है? तुम काम पे मिलती हो उससे? कितनी बार मिली हो? मुझे उसका नंबर और एड्रेस दो। वो पे दर पे सवालात करने लगा, और उस लम्हे उसकी आवाज़ किस कदर संजीदा और गंभीर थी, ये देख तैयबा जोर से हंसी। वो समझी उसके अंदर भाइयों वाले जज्बात जाग रहे हैं। वो फिक्र कर रहा है उसकी। तुम क्यों हंसे चले जा रही हो पागलों की तरह? मैं तुमसे कह रहा हूँ, मुझे उसके मुतालिक बताओ। छोड़ दो, मैं खुद ही सारी इन्फॉर्मेशन निकलवा लूंगा। तैयबा का जोर जोर से हंसना भी उस लम्हे फहद को जहर मालूम हुआ। वो जज्बज होकर उठ गया था, और नहायत झुंझलाकर कहता हुआ पाँव पटक कर जाने लगा। अरे वो यहाँ नहीं रहता, इस्लामाबाद में रहता है। तुम कैसे निकलवाओगे उसकी इन्फॉर्मेशन? वापिस आके बैठो छोटू। मुझे पता है तुम्हारे ड्रामे हैं सारे तेल ना लगवाने के। तैयबा पीछे से आवाजें लगाती रह गई थी, लेकिन वो अनसुनी करता अपने कमरे में चला गया। तैयबा ने उसे बच्चा गुमान कर ज्यादा गौर नहीं किया, वरना उस लड़के का बड़ा पावरफुल ऑरा था। जब उसने कहा कि वो इन्फॉर्मेशन खुद निकलवा लेगा, तब उसने इस तरह बात कही जैसे वो कहीं का बादशाह हो, और उसके लिए ये इन्फॉर्मेशन निकलवा लेना पीस ऑफ केक हो। अब चलते हैं अगले सीन की जानिब। निम्रा, तुम। उनका दरवाज़ा नॉक हुआ तो वो जो लेटी हुई थी उठकर दरवाज़ा खोलने के लिए खड़ी हुई। पता था दरवाज़ा उसी ने खोलना है। फहद तो अब नाराज़ शब्बो बनकर पूरे दिन कमरे में ही बैठा रहेगा, और इस नाराज़गी की आड़ में कोई काम भी नहीं करेगा। कामचोर कहीं का। दरवाजे पर निम्रा को खड़ा देख वो चौंकी। वो अचानक कैसे आ गई? जब उसने नया नया घर लिया था वो तब आई थी शुरू में, वो भी सिर्फ एक दो बार। उसके बाद अभी 2-3 दिन पहले जो फहद वाला हादसा हुआ था तब आई थी, वो भी उसी के बुलाने पर। हाँ, ईद मुबारक। उसकी हैरत को नज़रअंदाज कर उससे गले मिलते हुए वो फौरन ही अंदर दाखिल हुई। तैयबा ने देखा कि उसकी आंखें बड़ी मुतलाशी होकर पूरे लाउंज में घूम रही थी। 2 लम्हे भी न लगे उसे ये समझने में कि उसकी निगाहें फहद को ढूंढ रही हैं। तुम्हारा छोटू घर पर नहीं है? तो अंदाज़ा ठीक निकला था। वो वाकई फहद के चक्कर में आई थी। है, कमरे में है अपने। तैयबा ने तो अब गौर किया था कि उसके हाथ में एक शॉपर भी था। अच्छा, तुम ये पकड़ो, मैं उसे ईद मुबारक बोलकर आती हूँ। वो डार्क ब्लू कलर का शॉपर था, जो काफ़ी भरा मालूम हो रहा था, जिसे निम्रा ने उसकी जाने बढ़ाया। क्या है इसमें? तैयबा शॉपर पकड़ते हुए इस्तफसार करने लगी। ईद का दिन है, खाली हाथ थोड़ी आ सकती थी, इसलिए दूध की बनी हुई सवैयाँ लेकर आई हूँ, और रास्ते से आते हुए बिरयानी और दलीम भी ले ली थी। गर्मा गर्म है, जल्दी से लेकर आ जा, प्लेट में तीनों बैठ कर खाते हैं। दोपहर का खाना तो नहीं खाया होगा ना तुम लोगों ने भी? दलीम? तैयबा दलीम लफ्ज़ पर उलझी। अरे, अल्लाह के सिफाती नामों में से एक नाम हलीम भी है। इसलिए जब लोग कहते हैं कि हलीम सड़ गया या ख़राब हो गया माज़ल्ला, तो ये मेरे कानों को सुनने में अच्छा मालूम नहीं होता। वैसे भी ये खिचड़ा है जो दालों से बनता है, इसलिए मुझे तो बेहतर यही लगता है कि इसे दलीम कहा जाए, ना कि हलीम। बाकी सबकी अपनी मर्जी। खुदा ताला से मोहब्बत का सबका अपना अपना अंदाज और अपना अपना रंग होता है। निम्रा का भी था। कुछ लोग होते हैं ना, जिनसे आपको अक्लमंदाना और नेकी की बात की कोई तवक्को ही नहीं होती। निम्रा उन्हीं जैसे लोगों में आती थी तैयबा के लिए। इसीलिए जब उसने इतनी अच्छी बात की जो उसकी मोहब्बत का रंग था खुदा से, तो मुकाबिल कुछ लम्हे बस उसका चेहरा ही हैरत से देखती रही, जैसे कह रही हो तुम भी इतनी अच्छी बातें कर लेती हो। शरई एतबार से मुख्तलिफ ज़ुबानों के अल्फाज दीगर मानी के लिए दूसरी ज़ुबानों में इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह एक लफ्ज़ के मुतादिद मानी पाए जाते हैं। बस अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ अल हलीम बारी ताला के सिफाती नामों में से एक नाम है। अलबत्ता लफ्ज़ हलीम उर्दू ज़ुबान में गंदम से बनी एक मखसूस खाने की डिश के लिए इस्तेमाल होता है। शरन इसमें कोई कबाहत नहीं। नेज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुछ सिफाती नाम ऐसे हैं जो सिर्फ बारी ताला के साथ मखसूस हैं। गैर अल्लाह पर उसका इतलाक़ नहीं किया जा सकता, जैसे अर रहमान वगैरह। जबकि कुछ ऐसे सिफाती नाम हैं जो गैर अल्लाह के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जैसे मुसव्विर, वकील, हलीम वगैरह। बस इस कानून के तहत भी हलीम कहने में कोई कबाहत नहीं। खाने की डिश को हलीम कहने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस सिफ़त की तौहीन भी लाजिम नहीं आती। इसलिए कि जब कोई कहता है कि मैं हलीम खा रहा हूँ या हलीम बनाई है, तो सुनने वालों का जहन खाने की मखसूस डिश की तरफ ही जाता है, ना कि बारी ताला की सिफ़त अल हलीम की तरफ।
جیسے طبیب کو حکیم کہنے سے توہین صفت الحکیم لازم نہیں آتی، فقط واللہ عالم۔ کیا ایسے کیوں گھورے چلی جا رہی ہے؟ جانا پلیٹیں نکال اور کھانا لگا، ورنہ سب ٹھنڈا ہو جائے گا، پھر کیا مزہ؟ میں جب تک فہد کو عید مبارک کہہ کر آتی ہوں اور اسے کھانے کے لیے بھی بلا لیتی ہوں۔ نمرا اس سے اپنی بات کہہ کر بڑے خوش ہوتے ہوئے فہد کے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ہیلو فہد، عید مبارک۔ اور جب کمرے میں داخل ہوئی تو فہد بیڈ پر لیٹا ہوا موبائل چلا رہا تھا۔ اس کی نرم آواز کانوں کی سماعت سے ٹکراتے ہی فہد نے اپنا سیل ہٹا کر اس کی جانب ایک نگاہ دیکھا۔ وہ بہت سرسری سی نگاہ تھی، لیکن اس کے باوجود صرف اس کی ایک نگاہ سے نمرا نروس فیل کرنے لگی۔ فہد اتنا خوبصورت نوجوان تھا کہ اس کی صرف ایک نگاہ کسی بھی لڑکی کو اپنی جانب مائل کرنے کے لیے کافی تھی۔ خیر مبارک، اس نے موبائل پر دوبارہ توجہ مرکوز کرتے ہوئے لاپرواہی سے جواب دیا۔ نمرا ویسے بڑی باتونی قسم کی لڑکی تھی، سب سے اپنا کام نکلوانا جانتی تھی، لیکن فہد کے آگے اس کے جیسے زبان اور دماغ پر کفر لگ گیا ہو۔ سمجھ ہی نہ آیا کیا بات کرے، کس طرح بات کو کنٹینیو رکھے، کس طرح اس کی توجہ اپنی جانب کھینچے۔ طیبہ اگر اچھی طرح کھانا پینا کرے اور اپنی صحت کا خیال رکھے تو یقیناً وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، لیکن اس وقت ایسا نہیں تھا۔ حد سے زیادہ پتلی دبلی ہونے کے سبب وہ بالکل نارمل سی دکھتی، ساتھ ہی پورے دن دھوپ میں کام کرتی تھی، اس کے باوجود کوئی کریم اپلائی نہیں کرتی تھی چہرے پر، جس کی وجہ سے اس کا رنگ بھی سانولے پن پہ آ گیا تھا، جبکہ اس کے مقابلے نمرا کی رنگت دودھ کی طرح سفید تھی اور جسمانی طور پر بھی وہ بہت خوبصورت فگر کی مالک تھی۔ وہ بڑا خیال رکھتی تھی اپنا۔ یہ کرتا شلوار میں لائی تھی طیبہ کے ساتھ جا کر، میری ہی پہلے نگاہ پڑی تھی اس پر۔ الماری کے ہینڈل پر ہی ہینگر پر اس کا کرتا شلوار لٹکا ہوا تھا، جسے دیکھتے ہی وہ مسکرا کر کہنے لگی۔ اسے تو موضوع مل گیا تھا بات کرنے کا۔ نمرا نے دیکھا جیسے اس کے جملے ہوا میں کہیں غائب ہو گئے ہوں۔ مقابل نے تو کوئی ریئیکشن ہی نہ دیا، جیسے سنا تک نہ ہو۔ تم نے پہن کر چیک کر لیا؟ اس سوٹ پر آئی سلوٹیں ہی بتانے کے لیے کافی تھیں کہ اسے پہنا جا چکا ہے، لیکن پھر بھی وہ بات کرنا چاہتی تھی، اس لیے انجان لہجے میں استفسار کرنے لگی۔ پھر اس کی آواز جیسے ہوا میں کہیں غائب ہو گئی، گمان ہوا جیسے سامنے والا بہرا ہو۔ فہد، میں تم سے بات کر رہی ہوں۔ اس لڑکی کے جملے کا اب بھی مقابل پر کوئی اثر نہیں تھا۔ کیا یہ کم سنتا ہے؟ نمرا بڑا پریشان ہو کر منہ ہی منہ بڑبڑانے لگی کہ اسی لمحے باہر سے آواز آئی، کھانا لگ گیا ہے، آ جاؤ دونوں۔ کہنے کو آنے والی آواز آہستہ تھی، اس کی آواز کے تقابل میں تو بہت کم، جو ایک اونچا سننے والا تو کبھی نہیں سن سکتا۔ لیکن نمرا نے دیکھا بس اس آواز کا آنا تھا کہ فہد موبائل چھوڑ کر فوراً بیڈ سے اتر کر اس کے برابر سے ہی گزر کر چل دیا، اور وہ دیکھتی کی دیکھتی رہ گئی۔ الگ الگ پلیٹوں میں نکالو، زیادہ لائی ہوں میں۔ نمرا جب ٹیبل کے پاس پہنچی تو اس نے دیکھا کہ چاہے وہ دلیم ہو یا بریانی ہو یا سوئیاں، سب کی دو دو پلیٹیں اور پیالیاں ہیں، نہ کہ تین۔ اس لیے وہ تیزی سے بولی، بات کم زیادہ کی نہیں ہے، مجھے عادت ہے فہد کے ساتھ ایک ہی پلیٹ میں کھانے کی، تم بیٹھو کھانا شروع کرو۔ فہد کرسی پر بیٹھ چکا تھا، جبکہ طیبہ کچن سے چمچے اور گلاس لے کر آ رہی تھی۔ نمرا کی بات سنتے ہی فہد نے بڑی کھا جانے والی نگاہ سے اس کی جانب دیکھا۔ اس کا موڈ پہلے ہی بری طرح آف تھا، اس پر وہ لڑکی خواہ عید والے دن آ کر اسے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ ابھی فہد اسے اپنی تیکھی زبان میں جواب دیتا، اس سے قبل ہی اسے پیچھے سے طیبہ کی آواز آئی، جو بہت نرمی سے حصے داری کو رد کر گئی، جسے سننے کے بعد فہد کے موڈ میں تھوڑی بہتری آئی۔ اس لڑکی سے بہتر کون جانتا تھا طیبہ کے گھر کے حالات کو؟ طیبہ پورا پورا دن فاقے سے رہتی تھی۔ ایسا گھر جہاں فاقے ہوتے ہوں، وہاں آپ بریانی، دلیم اور دودھ والی سوئیاں لے کر جاؤ تو ان کی خوشی اور دعائیں ہی ختم نہ ہوں۔ نمرا کا گمان تھا کہ جب وہ کھانا لے کر جائے گی تو فہد کھائے گا اور بڑا خوش ہوگا اور خوشی کا اظہار کرے گا، اس سے خوب باتیں کرے گا، جس سے اسے فہد کے نزدیک جانے کا موقع مل سکے گا۔ لیکن اس کے برعکس وہ تو بڑا پیٹ بھرا سا معلوم ہوا۔ اس نے تو کھانے کو بھی ایسے کھایا جیسے کھانے پہ احسان کر رہا ہو۔ زبان پر شکر تو بہت دور کی بات، اس لڑکے کی تو آنکھوں میں بھی کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں تھی کہ وہ کوئی اچھی چیز کھا رہا ہے۔ کہاں جا رہے ہو؟ اس کے کرسی سے اٹھتے ہی طیبہ نے فوراً پوچھا۔ کچن سے سوئیاں لینے۔ ارے یہ تو رہیں۔ طیبہ کہتی اس سے پہلے ہی نمرا تیزی سے اس کے الفاظ اچک گئی، مگر فہد نے کوئی جواب نہ دیا، کوئی جواب دینے کی زحمت نہ کی اور کچن کی جانب بڑھ گیا۔ وہ میں نے بھی بنائی ہیں تو وہی لینے گیا ہے، طیبہ مسکرا کر بتانے لگی۔ اچھا، مگر میں نے دودھ کی بنائی ہیں اور بادام پستے بھی ڈالے ہیں، مقابل فوراً ہی جتاتے ہوئے کہنے لگی۔
बादाम पिस्ते कितने महंगे आते हैं और उसने खुश्क मेवा सिर्फ फहद के लिए डाला था, वरना वो तो खुद कभी नहीं खाती। तैयबा उसकी बात सुन मानी खेजी से मुस्कुराने लगी। फहद आकर वापस अपनी जगह पर बैठा और सवैयां खाने लगा। अब वो सवैयां ऐसे खा रहा था जैसे कोई बड़ी लजीज चीज खा रहा हो। जबकि निम्रा ने उस प्याली पर नजर मारी तो उसमें दूध भी बराए नाम ही नजर आ रहा था। इसमें मेवा भी है, चक्कर तो देखो, तुम्हें अच्छी लगेगी। निम्रा फिर अपने हाथों की बनी हुई सवैयां खाने की दावत देने लगी उस नीली आंखों वाले लड़के को। हाँ, मजेदार है बहुत, चखो। तैयबा ने अपने लिए थोड़ी सी प्याली में निकाल ली थी निम्रा की सवैयों को, और फिर अपने ही चमचे को सवैयों से भरकर जिससे वो खा रही थी फहद के लबों से लगाया। मुकाबिल बैठे उस हसीन नौजवान ने एक लम्हे की भी ताखीर ना की और मुंह में सवैयां होने के बावजूद तैयबा के लबों से लगाए हुए चमचे को फौरन मुंह में ले लिया। क्या उसने सवैयां इसलिए खाई थी क्योंकि वो चख रहा था कि वो मज़ेदार है या नहीं? ना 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 ना, उसने सिर्फ इसलिए खाई क्योंकि तैयबा ने कहा। निम्रा इंतजार में थी कि अब उसे पसंद आ जाएंगी तो वो फौरन ही अपनी प्याली को भर लेगा उसकी सवैयों से। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो तैयबा की बनाई हुई सवैयों से भरी प्याली जो किचन से लाया था उसी को खाता रहा। उसकी सवैयों की जानिब तो देखा तक नहीं। जिसके बाद वो अपना सा मुंह लेकर बैठ गई। अब चलते हैं अगले सीन की जानिब। ये क्या पूरे दिन रही रहेगी? वो बर्तन धो रही थी जब फहद ने आकर मुंह बसूरते हुए पूछा। आहिस्ता बोलो, वो सुन लेगी। तैयबा फौरन ही बड़ी बड़ी आंखों से उसे गुर्राते हुए हाकिमाना अंदाज में कहने लगी। हाँ तो सुन ले और अपने घर जाए, यहाँ क्यों बैठी हुई है? उससे नहीं बर्दाश्त हो रही थी निम्रा की मौजूदगी भी, जबकि वो निहायत खूबसूरत लड़की थी कि अगर उसकी जगह कोई और लड़का होता तो यकीनन वो उसके आगे पीछे घूमता हुआ नजर आ रहा होता उस वक्त। तुम्हारे कमरे में तो नहीं बैठी हुई ना, फिर क्या मसला है? वो मेरी दोस्त है फहद, और उसके बहुत एहसानात हैं मुझ पर, इसलिए बिहेव योरसेल्फ। अपना सुबह का गुस्सा उस पर मत मत उतारो। वैसे भी घर की लड़ाइयाँ बाहर वालों के सामने नहीं जाहिर की जाती, याद रखना। अगर फहद उसे प्यारा था तो निम्रा भी अब उसके प्यारों की लिस्ट में शामिल होने लगी थी। और वो देख रही थी जब से वो आई है फहद उससे बहुत बुरा बर्ताव कर रहा है। उसकी बात का जवाब तक नहीं दे रहा। हाँ ठीक है, वो उसका भाई है, उसे लेकर ओवर प्रोटेक्टिव और ओवर पोजेसिव हो रहा है एक लड़के का नाम सुनकर। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि वो घर आए मेहमान से बदतमीजी करना शुरू कर दे। तैयबा के गुस्से से उसे शटअप कॉल देते ही मुकाबिल उसे घुर्रा कर देखने लगा। सिर्फ लम्हा भर में तैयबा ने उसकी आंखों को सुर्ख डोरों से सजा देखा। क्या वो लड़की जानती भी थी कि वो किस कदर उसका सब्र आजमाती थी? किसी की मजाल नहीं हुई आज तक उससे इस कदर सख्त लबो लहजे में बात करने की जिसमें वो कर रही थी। उस लड़की ने नहीं देखा कैसे मुकाबिल गुस्से के सबब अपने दोनों हाथों की मुट्ठियां कस के भेज गया था कि उसके हाथों की हरी लाल नसें चमकने लगी। ठीक है तो रखो अपनी दोस्त को घर में, मैं ही चला जाता हूँ। वो सुर्ख होते चेहरे के साथ अपनी बात दांत पीसते हुए कहता वहां से जाने लगा। तैयबा आवाजें देती हुई पीछे आई मगर वो दरवाजा जोर से बंद करके चला गया था। क्या हुआ? निम्रा सारा मंजर अपनी आंखों से देख चुकी थी, मगर उसे नहीं पता उन दोनों बहन भाइयों की किचन में क्या बात हुई जिस पर फहद इतना गुस्सा होकर निकला। इसलिए फौरन ही परेशान लहजे में इस्तफसार करने लगी। कुछ नहीं। तैयबा खुद भी परेशान हो गई थी कि कहीं वो गुस्से में उसे छोड़कर ही ना चला जाए। लेकिन निम्रा के सामने खुद को नॉर्मल रखते हुए कहा। क्या मेरा आना अच्छा नहीं लगा फहद को? नहीं, ऐसी बात नहीं है। अब वो क्या जवाब दे उसके सवाल का। नजर चुराकर अपनी गर्दन की पुश्त को हाथों से रगड़ती हुई आहिस्तगी से कहती वो किचन की जानिब बढ़ गई। माना वो बज़ाहिर बर्तन धो रही थी, लेकिन उसका दिमाग अब बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। ये खौफ अंदर ही अंदर उसकी जान ले रहा था कि फहद उसे छोड़कर चला जाएगा। अच्छा तैयबा, मैं चलती हूँ। होना तो ये चाहिए था कि जब निम्रा ने उसे कहा कि मैं चलती हूँ तो वो मुरव्वत में मेहमान नवाजी के तौर पर उसे रोकती। लेकिन उसका दिमाग मफलूज हो चुका था। उसे लग रहा था वो किसी वक्त भी रोना शुरू कर देगी। इसलिए उसने निम्रा को जवाब भी ना दिया, यहाँ तक कि वो बेचारी उससे अलविदा लेकर घर से चली गई। अब घर में सिर्फ वो थी और उसकी तन्हाई। घर की खामोशी उसे काटने को दौड़ रही थी। वो मरे मरे कदम लेती आकर चेयर पर बैठ गई। आज ईद का दिन था, यकीनन लोग अपने प्यारों के घर आना जाना कर रहे होंगे। खूब मिठाइयाँ और केक बट रहे होंगे। मगर वो कैसे तन्हाई में बैठी हुई थी। उसकी आंखों के पर्दों के आगे वो सुनहरी यादें लहराने लगीं जब वो ईद के दिन सुबह ही सुबह नहा धोकर ईद के कपड़े पहनकर खूब परफ्यूम लगाकर तैयार होकर बैठ जाती थी और अपने वालिद और भाई के मस्जिद से वापस आने का इंतजार करने लगती थी।
کیسے وہ دونوں بہنیں ان کے گھر آتے ہی عیدی مانگنے کھڑی ہو جاتی تھی، کیسے اس کے بابا کہتے تھے کہ گھر میں تو آنے دو لڑکی، کیسے وہ ضدی بچے کی طرح ہنستے ہوئے ان کا راستہ نہیں چھوڑتی تھی اور وہ مجبور ہو کر اس کے ہاتھ میں سب سے پہلے عیدی رکھتے تھے، کیسے بڑی بہن سے زیادہ عیدی مل جانے پر وہ فلیکس مارتی پھرتی تھی پورے گھر میں، کیسے امی ان کے آتے ہی سوئیاں اور دیگر لوازمات بنا کر ٹیبل پر سجا دیتی تھیں اور وہ سب بیٹھ کر ایک ساتھ کھاتے تھے، کیسے گلی کے سارے بچے اسے اپنی عید کی ڈریسنگ دکھانے آتے تھے اور وہ سب کو 10-10 روپے عیدی دے کے نپٹا دیتی تھی اور وہ اسی میں خوش ہو جایا کرتے تھے، کیسے ان بچوں کے ساتھ بالکل بچی بن کر وہ گھر میں شور و گل لگا کے رکھتی تھی پورا دن، پکڑم پکڑائی، برف پانی، اونچ نیچ کا پہاڑ، کون سا کھیل تھا جو وہ نہ کھیلتی ہو، کیسے وہ اپنے گھر کے صحن میں بھاگتی پھرتی تھی اور اس کی چوڑیوں کی کھنک سے پورا گھر اور آنگن جی اٹھتا تھا۔ پازیب بہت پسند تھی اسے، لیکن کبھی پہنی نہیں، کیونکہ بڑا ارمان تھا کہ پازیب تاثیر کے ہاتھ سے پہنے، اور کب جانتی تھی کہ ارمان ارمان ہی رہ جائیں گے۔ اب وہ 28 سال کی تھی، لیکن پاؤں میں پازیب آنا تو دور کی بات، ہاتھوں سے چوڑیاں تک اتر گئی تھی۔ آج کوئی کھنک نہیں تھی اس کے گھر کے آنگن میں، صرف خاموشی تھی، ماتم جیسی خاموشی۔ اسے آج اپنے گھر والے بڑی شدت سے یاد آ رہے تھے۔ جیل سے نکلنے کے بعد یہ اس کی پہلی عید تھی، جس میں اس کے ماں باپ ساتھ نہیں تھے، بہن بھائی پاس نہیں تھے، ان لوگوں کی شکل تک دیکھنے کے لیے ترس رہی تھی وہ۔ اب اگلا سین، کون؟ دروازہ نوک ہوتے ہی وہ جیسے ٹرانس کسی کیفیت سے باہر نکلی اور مرے مرے قدم لیتی دروازے کی جانب بڑھی۔ فہد دوسری جانب سے تعارف دیتے ہی طیبہ نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر دروازہ کھولا۔ وہ دیکھ سکتا تھا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس سے کہیں زیادہ وہ دیکھ رہا تھا کہ آج بھی گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ شدید ناراض تھا، اس لیے آنکھوں سے آنسو صاف نہ کیے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ان آنسوؤں کی قدر کچھ کم ہو گئی تھی اس کے دل میں۔ ہاں، دل پسیج گیا تھا اس کے آنسوؤں کو دیکھ کر ہی، مگر بڑا ضدی مزاج تھا وہ، اور جانتا تھا اگر ایک بار لچک دکھا دی تو وہ ضرور دوبارہ بھی اس لڑکی کو گھر میں بلا لے گی، اس لیے اپنا پرزور احتجاج اور ناراضگی ریکارڈ کروا رہا تھا۔ اس کے نزدیک یہ گھر اس کا اور طیبہ کا تھا، کسی تیسرے کو آنے کی اجازت نہیں تھی اور نہ وہ اب آنے دے گا۔ یہ میرے جاتے ہی اندھیرا کر کے کیوں بیٹھ جاتی ہو؟ ایک احتجاج ہی تھا جو سرسری سے انداز میں کرتا ہوا وہ لائٹ آن کرنے لگا۔ ابھی لائٹ آن ہی ہوئی تھی کہ اس نے اپنے ہاتھ کو کسی نرم ہاتھ کی گرفت میں محسوس کیا۔ سوری، میں نے اسے نہیں بلایا تھا، وہ خود آئی تھی اور وہ میری دوست ہے۔ میں اسے کیسے بول سکتی تھی خود سے کہ چلی جاؤ واپس، میرے بھائی کو پسند نہیں آ رہا تمہارا یہاں ہونا۔ اس نے ابھی بھی وہ جملہ ادا نہیں کیا تھا جو وہ چاہتا تھا وہ کرے۔ وہ چاہتا تھا وہ کہے، خود سے کہے کہ وہ آئندہ کبھی نمرا یا کسی اور کو گھر میں نہیں بلائے گی۔ آئندہ مجھے یوں غصے میں چھوڑ کر مت جانا۔ مانا اس نے وہ جملہ ادا نہیں کیا جو مقصود تک کہلوانا، مگر وہ رو رہی تھی، بالکل بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر، اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر۔ وہ اسے روتے ہوئے مزید نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اچھا چھوڑو، دفع کرو اس موضوع کو، آ جاؤ ساتھ بیٹھ کر لوڈو کھیلتے ہیں۔ اپنے الٹے ہاتھ سے اس کے آنسوؤں کو نرمی سے صاف کیا۔ پہلے وہ پکڑی ہوئی تھی اس کے ہاتھ کو، وہ بھی نرمی سے، لیکن اب مقابل نے اپنے ہاتھوں کی گرفت جما لی تھی، وہ بھی مضبوطی کے ساتھ، اور اسے لے کر ٹیبل کی جانب بڑھا تھا تاکہ وہ آرام سے بیٹھ کر دونوں موبائل کے اندر لوڈو کھیل سکیں۔ موبائل میں لوڈو کھیلنا طیبہ کو پسند تھا، اسے تو کوئی خاص انٹرسٹ بھی نہیں تھا شروع میں، مگر جب اس نے طیبہ کے ساتھ گیم کھیلی اور اس نے دیکھا کہ گیم کے دوران اس لڑکی کی ساری توجہ کا وہ واحد مرکز ہے، اور لوڈو کھیلنے کے دوران وہ ہنستی ہے، خوب باتیں کرتی ہے اور اس کی گوٹ مارنے کے چکر میں لگی رہتی تھی بچوں کی طرح، تو یہ کھیل اسے از خود ہی بڑا اچھا لگنے لگا۔ تو تم کب جا رہی ہو؟ لوڈو کھیلنے کے دوران اس نے اچانک ہی استفسار کیا۔ عید کے فوراً بعد۔ اپنی بات کہنے کے بعد وہ خاموش ہو گئی اور فہد کا چہرہ بغور دیکھنے لگی۔ مقابل کی نظر موبائل کی اسکرین پر جمی تھی، مگر وہ محسوس کر سکتا تھا اس کی نظروں کی تپش کو۔ کچھ کہنا ہے؟ وہ تو دیکھ بھی نہیں رہا تھا، پھر اسے کیسے پتا وہ کچھ کہنا چاہتی ہے؟ تم میرے ساتھ چلو نا، بھلے کام مت کرنا وہاں، بس میرے ساتھ رہنا۔ یہاں تمہیں اکیلے چھوڑ کر جانے کا میرا بالکل دل نہیں ہے، ہر وقت دل تم میں ہی پڑا رہے گا۔ تمہیں تو کھانا بنانا بھی نہیں آتا، گرم کرنے بھی جاتے ہو تو سالن پھینک کر آ جاتے ہو سارا، پانی کی ایک بوتل تک تم سے بھری نہیں جاتی۔ تم کیسے رہو گے 15 دن اکیلے اس گھر میں؟ بالکل نکمے ہو تم، تھوڑے کام والے ہوتے تو میرے دل کو تسلی بھی ہوتی کہ اکیلے مینج کر لو گے۔ اس کی باتیں سنتے ہی مقابل اسے ترچھی نگاہ سے دیکھنے لگا۔
سمجھ جو نہیں آ رہا تھا وہ فکر کر رہی ہے یا ذلیل. میں مینج کر لوں گا، اتنا بھی بچہ نہیں ہوں. اور یہ جو تم میرے قصیدے پڑھ رہی ہو نا پریشانی کی آڑ میں، سب سمجھتا ہوں میں. وہ خاصا گھرا کر جتاتے ہوئے کہنے لگی. پریشانی کی آڑ میں؟ منہ پر بول سکتی ہوں میں، ڈرتی نہیں ہوں تم سے. اور تم نہ زیادہ میرے ابا نہیں بنا کرو، چھوٹے ہو چھوٹے بن کر رہو. مقابل نے بھی اسے فوراً آنکھیں دکھا کر بڑے ہونے کا روب دکھایا، جس پر اس نیلی آنکھوں والے نوجوان نے ناک سے مکھی اڑانے والے انداز میں سر جھٹک کر اپنے کھیل پر دھیان مرکوز کیا. ویسے چلو نا میرے ساتھ. کچھ دیر تک تو وہ خاموشی سے کھیلتے رہے، پھر اس کی چھوٹی انگلی سے اپنی انگلی کو الجھا کر اپنی جانب آہستگی کے ساتھ کھینچتے ہوئے وہ لچکدار لہجے میں پھر بولی. نہیں، عید کے فوراً بعد میں سیٹ کے پاس چلا جاؤں گا. میں نے بڑا مال بیچا ہے اس کا رمضان کے آخری دنوں میں. مجھے یقین ہے میری سیل مینی سے خوش ہو کر وہ مجھے پرماننٹ جاب پر رکھ لے گا. اس نوجوان کے لہجے میں جو پورے اعتمادی تھی اسے دیکھ طیبہ خاموش ہو گئی. اگر اسے پرماننٹ جاب مل رہی تھی تو اس سے اچھی کیا بات تھی؟ کم از کم وہ جا کر ایک شاپ پر بیٹھے گا، جگہ جگہ مارا مارا نہیں پھرتا رہے گا کام کی تلاش میں. تنخواہ کتنی دیں گے وہ؟ ابھی کوئی آئیڈیا نہیں. وہ لا علمی میں کندھے اچکاتے ہوئے گویا ہوا. اچھا، مگر ان سے صاف کہہ دینا تنخواہ کے نام پر تنخواہ ہی پکڑائیں، کپڑے نہ پکڑا دیں آخر میں. جیسے ہر بات نمرا اسے سمجھاتی تھی ویسے ہی آج وہ فہد کو سمجھا رہی تھی بڑی بن کر، جس پر مقابل اس بات میں سر ہلانے لگا. اب چلتے ہیں اگلے سین کی جانب. اس طرف ہے سرونٹ کوارٹر. وہ دونوں جب مینشن کے مین گیٹ سے داخل ہوئیں تو چوکیدار نے انہیں فوراً ہی سرونٹ کوارٹر کی جانب جانے کا کہا. وہ نمرا کے ساتھ چھوٹا سا بیگ ہاتھ میں لیے جس میں اس کے 2-3 سوٹ تھے سرونٹ کوارٹر کی جانب بڑھنے لگی. ٹھیک اسی لمحے جب وہ سرونٹ کوارٹر کی جانب بڑھ رہی تھی تب مین گیٹ سے ایک گاڑی داخل ہوئی. اس گاڑی کے شیشے کالے تھے. گاڑی وہ لائٹ براؤن آنکھوں والا نوجوان خود ڈرائیو کر رہا تھا. ڈارک گرین شرٹ پر بلو جینز شارٹ پہنے وہ اچھا لگ رہا تھا. جہاں طیبہ لیفٹ سائڈ کی جانب گئی تھی وہیں اس کی گاڑی رائٹ سائڈ کی جانب بڑھی. آج وہ گلاسز لگایا ہوا تھا جس سے کافی ایلیگنٹ لک آ رہا تھا. اب اگلا سین. لڑکی ادھر آؤ. وہ مہمانوں کو جوس سرو کرتی پھر رہی تھی جب اسے دلہن کی بہن نے الگ سے مخاطب کر کے اپنے پاس بلایا. جی. وہ فوراً ٹرے ہاتھ میں لیے ان کے پاس آ کر کھڑی ہوئی. میرے ساتھ چلو اوپر چھت پر. تم میرے بیٹے کو سنبھال لینا، میں ذرا اقرا کو دیکھ لوں، کہیں وہ نروس نہ ہو رہی ہو شوٹ کروانے میں. جی ٹھیک ہے. وہ اسے اپنے ساتھ چھت پر لے گئی تھیں جہاں پر دلہن کے شوٹس چل رہے تھے. اپنے 5 سالہ بیٹے ابراہیم کا ہاتھ اسے پکڑا کر وہ اپنی بہن کے پاس چلی گئی تھی. وہ بچہ دکھنے میں بڑا معصوم اور سیدھا سادہ سا تھا، اس لیے طیبہ کو نہ لگا کہ وہ ذرا سا بھی اسے تنگ کرے گا. وہاں رکھی کرسیوں میں سے ایک کرسی پر اسے بٹھا کر دوسری کرسی پر وہ خود بیٹھ گئی تھی. آپ کا نام کیا ہے آپی؟ ابراہیم نے بات شروع کی. وہ بور ہو رہا تھا. طیبہ. اور آپ کا؟ ابراہیم. وہ بڑا مسکرا کر بتانے لگا. بڑا پیارا نام ہے، کس نے رکھا؟ دادی نے. یہ آپ کے بالوں میں کیا لگا ہوا ہے؟ اس بچے کی توجہ طیبہ کے بالوں میں لگے کیچر پر تھی. وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی نہا کر نکلی تھی. بال گیلے تھے اس کے. جلد بازی میں سکھانے کا وقت بھی نہیں مل سکا تھا، اس لیے بالوں کو جوڑے میں باندھ کر اس نے قید کر لیا تھا کیچر سے. وہ کیچر بٹر فلائی شیپ میں تھا، اسمال سائز، جو دکھنے میں ابراہیم کو کافی اٹریکٹیو لگ رہا تھا. کیچر ہے. وہ نرمی سے مسکراتے ہوئے بولی. ساتھ ہی اس نے اپنے کیچر کو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں سے ٹچ بھی کیا تھا. کیا میں اسے دیکھ سکتا ہوں؟ وہ بچہ بڑی معصومیت سے پوچھنے لگا. بھلا وہ کیسے انکار کر دیتی؟ شور، یہ دیکھو. بس اس کا کیچر سے بالوں کو آزاد کرنا تھا. جوڑا خود ہی ڈھیلا ہو کر کمر پہ آ ٹھہرا اور گھنے سیاہ لمبے بال لہرا گئے. اب میں واپس نہیں دوں گا، اگر آپ کو لینا ہے تو پکڑ لو. کیچر ہاتھ میں پکڑتے ہی اس بچے کی آنکھوں میں شرارت ابھری. وہ فوراً ہی چیئر سے اتر کر اس کا کیچر ہاتھ میں لیے بھاگا. ساتھ ساتھ اعلان بھی کرتا رہا تاکہ وہ بھی پیچھے آئے. ابراہیم دے دو. ابراہیم. وہ چاہتی تو ایک ہی بار میں پکڑ لیتی. ننھے ننھے سے تو پاؤں تھے اس کے. 5 سال کا بچہ کتنا ہی بھاگ سکتا تھا. لیکن وہ دیکھ سکتی تھی اس کے چہرے پہ بڑی پیاری سی مسکراہٹ تھی. وہ چلبلی اداؤں کے ساتھ اس کا کیچر دکھاتے ہوئے بھاگے چلا جا رہا تھا اور وہ نہیں چاہتی تھی اس بچے کی پیاری سی ہنسی کو بریک لگے. اس لیے کھیل میں شریک رہی اور ایسا ظاہر کرتی جیسے اس کے پیچھے بھاگ رہی ہو پریشان ہو کر، جس سے اس بچے کو اور مزہ آ رہا تھا اور وہ مزید تیز بھاگ رہا تھا. ابراہیم دے دو. ابراہیم بیبی کیچر کا مذاق مت کرو. وہ بھاگ رہی تھی. اس کے خوبصورت گھنے سیاہ بال ہوا میں لہرا رہے تھے.
ब्लैक फ्रॉक पे लाल रंग का दुपट्टा गले में डाले वो लड़की क्या जानती थी कि ऊपर की मंजिल पर बनी छत पर खड़ा वो लाइट ब्राउन आंखों वाला लड़का जो कैमरा हाथ में लिए हुआ था, अचानक उसकी सुरीली सी मीठी आवाज से मुतवज्जा हो गया था। और उसने बस यूं ही सरसरी सी नजर खिड़की से नीचे वाले हिस्से पर डाली थी। वो मुस्कुराते हुए भागती हुई लड़की उसे जैसे मबहूत कर गई। वो नहा कर आई थी, इसलिए रंगत बड़ी खिली खिली सी मालूम हो रही थी। ऊपर से भागते वक्त जब उसके लंबे बाल हवा में लहरा रहे थे तो वो एक अलग ही तार छेड़ रहे थे देखने वाले के दिल के। आका, वो उसके साथी की आवाज थी जिस पर वो यकदम मुड़ा। इब्राहिम, दे दो ना। उस लड़की की आवाज बहुत खूबसूरत थी, जो उसे किसी की याद दिलाती मालूम हुई। सिर्फ उसकी मीठी और नरम आवाज के सबब उस लड़के ने फिर पलटकर देखा तैयबा की जानिब। छत पर बच्चे के साथ खेलती हुई वो लड़की चंद लम्हों के लिए उसकी निगाह का मरकज बन गई थी। अचानक तैयबा को महसूस हुआ जैसे कोई उसे देख रहा हो। उसने इधर उधर देखा, उसे तो कोई नजर ना आया। और फिर अचानक ही उसने निगाह उठाई तो खिड़की पे खड़ा वो वजाहत से माला माल नौजवान उसे ही तकता नजर आया। स्याह नशीली आंखें जिंदगी में पहली बार उन लाइट ब्राउन आंखों से मिली थी। नहीं जानती क्यों, लेकिन अपने दिल को उसने अजीब से तर्ज में धड़कता महसूस किया। दुनिया में ना जाने कितने चेहरों को देखा होगा उसने, ना जाने कितनी आंखों से टकराव हुआ होगा, मगर उस लड़के का चेहरा बड़ा भला मालूम हुआ। दिल को बड़ा प्यारा सा लगा। वो देखती रही, वो नजर न हटा सकी। उस गोरी रंगत वाले लड़के की खड़ी नाक, सुर्ख होंठ या अच्छी जिसामत को वो नहीं देख रही थी। वो तो सिर्फ उसकी आंखें देख रही थी। और उसे बार बार खुरम चाचा के वो जुमले याद आ रहे थे कि वो कहते थे कि उसकी हल्की भूरी बड़ी बड़ी आंखें जो घनी पलकों के साय में रहती हैं बला की खूबसूरत हैं। ये तो वो उनका कदरदान नहीं, वरना ऐसी हसीन आंखें लिए घूमता है कि लोग दिल थामे। आका, नीचे चलें, अब आगे की शूट नीचे कर लेंगे। तैयबा, आप ही पकड़ो ना। एक ही वक्त में उन दोनों को अलग अलग लोगों ने हाथ पकड़कर हिलाया तो उन दोनों का आइज कांटेक्ट टूटा। हाँ चलो। वो फौरन ही चल दिया था। जबकि तैयबा ने उस बच्चे से बात करने के बाद जब दोबारा खिड़की पर नजर की तो अब वो वहां मौजूद नहीं था। वो कहाँ चला गया? वो मुंह ही मुंह बड़बड़ाई और मुतलाशी निगाहों से तकने लगी। आप ही कैचर नहीं चाहिए आपको? बच्चे ने उसकी फ्रॉक की आस्तीन को पकड़कर खींचते हुए दोबारा अपनी जानिब तवज्जो मरकूज की तो वो उस बात में सर हिलाने लगी, जिस पर वो शरारत से हंसते हुए तेजी से भागा। वो बहुत तेज भागा था और वो भी सीढ़ियों की जानिब। इसलिए तैयबा को डर लाहक हुआ कि कहीं वो गिर ना जाए। वो भी फुर्ती से उसके पीछे भागी। आराम से बॉस। इब्राहिम का पूरा दिमाग खेल की जानिब था और वो सिर्फ तैयबा से भाग रहा था अंधाधुन होकर कि उसकी पकड़ में ना आ सके। इस चक्कर में उसने सीढ़ियां भी नहीं देखी और वो तेजी से सीढ़ियां उतरने की कोशिश करने लगा। इरादा उसके नन्हे जहन में यही था कि वो सीढ़ियों से जंप मारते हुए जल्दी से नीचे उतर जाएगा। और इसी सोच के साथ उसने पहली ही सीढ़ी पर जंप लगाने की कोशिश की। अभी वो सीढ़ी के करीब पहुंचते ही जंप करने लगा था कि पीछे से किसी ने उसका बाजू पकड़कर रोका। इब्राहिम, सीढ़ियों की तरफ मत जाओ। तैयबा अपनी फुल स्पीड में उसे रोकने के चक्कर में भागते हुए आ रही थी कि उसने देखा अचानक से वो लाइट ब्राउन आंखों वाला लड़का नमूदार हो गया है। और उसने इब्राहिम का हाथ पकड़कर रोक भी लिया है, लेकिन वो इतनी स्पीड में आ रही थी कि खुद को ना रोक सकी। आराम से वो देख रहा था कि वो लड़की भागते हुए उसी की जानिब आ रही है। तैयबा चाहती भी थी कि वो रुके, लेकिन उसके इख्तियार में नहीं था। उस लड़के ने अभी पूरा जुमला अदा भी नहीं किया था कि तैयबा सामने से आके टकराई। यहाँ तक कि वो इतनी फोर्स के साथ आके टकराई कि उस लड़के के हाथ से बच्चे का हाथ छूट गया और वो धड़ाम करके पीछे की जानिब गिरा और तैयबा उसके ऊपर। अगले पल वो फर्श पर था। उसके सर के बैक हिस्से पर चोट आई थी और वो स्याह कपड़ों वाली दुबली पतली सी लड़की उसके सीने पर लेटी हुई थी। आह कराहते हुए उस लड़के ने हल्का सा अपना सर उठाया तो देखा उस सुरीली आवाज वाली लड़की ने भी अपना चेहरा हल्का सा उठाया है। दोनों की नजरें मिली। उस लड़की की स्याह नशीली बड़ी बड़ी आंखें बेपनाह खूबसूरत थीं, जिस बात का एहसास उसे नजदीक से देखने पर हुआ था। तैयबा को फिर अपना दिल जोर जोर से धड़कते हुए महसूस होने लगा। तासीर, तुम ठीक हो? बस उस नाम का कानों की समाज से टकराना था कि तैयबा करंट खाकर उठी। वो उठकर खड़ी हुई तो मुकाबिल भी कराहते हुए उठकर खड़ा हुआ। आप ठीक तो है ना? तासीर ने उठकर अपनी शॉर्ट पीछे से झाड़ते हुए
اس سیاہ نینوں والی پر نگاہ ٹکائے فکر مندی سے استفسار کیا، جو اسے بے یقینی کے عالم میں ایسے دیکھ رہی تھی جیسے کوئی دنیا کا 8واں عجوبہ دیکھ لیا ہو۔ اس کے سوال پر بجائے جواب دینے کے وہ تیزی سے پلٹ کر بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اتر گئی۔ وہ لڑکی ایسے بھاگی تھی جیسے اس نے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو۔ یہ ایسے کیوں بھاگ گئی؟ تاثیر الجھ کر پوچھ اٹھا، جس پر اس کے ٹیم ممبر نے لا علمی میں کندھے اچکائے۔ ابراہیم، تم یہاں سیڑھیوں کے پاس کیا کر رہے ہو؟ وہ لڑکی کہاں ہے؟ ابراہیم کی والدہ آ کر تیزی سے پوچھنے لگی۔ آپ بھی پتہ نہیں کیوں چلی گئی، اپنا کیچر بھی لے کر نہیں گئی ماما؟ ننا سا ابراہیم اپنے ہاتھ میں موجود کیچر اپنی والدہ کو دکھاتے ہوئے گویا ہوا۔ بڑی کوئی لاپرواہ لڑکی ہے، بچے کو ایسے ہی چھوڑ گئی، اگر خدا نخواستہ سیڑھیوں سے گر ور جاتا تو؟ ابراہیم کی والدہ خاصا غصے میں بول کر سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ ان کا ارادہ طیبہ کی کلاس لگا کر کام سے نکالنے کا تھا۔ وہ لڑکی آپ کے بیٹے کو بچانے کے چکر میں گر گئی تھی، اس کے ہاتھ میں چوٹ بھی آئی ہے شاید۔ اس خاتون کو غصے سے جاتا دیکھ تاثیر نے تیزی سے کہا۔ تاثیر کوئی عام کیمرہ مین نہیں تھا کہ وہ خاتون اس کی بات کو سن کر بھی اپنے غصے میں چل پڑتی۔ وہ ایک ایوارڈ یافتہ سینیمیٹوگرافر تھا جو فلمز کی شوٹ کرتا ہے۔ سب کو پتا تھا کہ وہ ایک بہت ہائی پروفائل شخص ہے اور صرف یوڈی کے بہت زیادہ ضد کرنے اور دوستانہ تعلقات کی وجہ سے اسلام آباد سے خاص کراچی آیا ہے۔ او ایسی بات ہے۔ بس تاثیر کا کہنا تھا کہ وہ خاتون جو غصے سے تل ملا کر جا رہی تھی وہ یکدم بالکل ٹھنڈی پڑ گئیں۔ ساتھ ہی اس کی جانب دیکھ جھمے جھمے سے لہجے میں کہنے لگی، میں پھر ذرا اسے جا کر پوچھتی ہوں، کہیں اسے زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ وہ اپنی بات کہہ کر اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر جانے لگیں۔ اسے چھپا لیں، آپ ہی ڈھونڈتے ہوئے آئیں گی نا تو دوبارہ کھیلیں گے، مزہ آئے گا۔ اسے بڑا مزہ آیا تھا طیبہ کے ساتھ کھیلنے میں۔ اب اس کا ننھا سا ذہن اس کشمکش میں تھا کہ اگر اس نے کیچر واپس دے دیا تو پھر وہ دوبارہ کیسے کھیلے گا اس کے ساتھ۔ یہی سوچ کر اس نے جاتے وقت کیچر تاثیر کے ہاتھ میں پکڑایا اور بڑی رازدارانہ آواز میں آہستگی سے کہنے لگا۔ اس چھوٹے سے بچے کی آنکھوں میں بڑی شرارت تھی یہ جملہ ادا کرتے وقت، جسے تاثیر دیکھ کر مسکرانے لگا اور اسے منع نہ کر سکا۔ وہ طیبہ کا کیچر تاثیر کو دے کر چلا گیا تھا۔ ایک سرسری سی نگاہ اس حسین نوجوان نے اپنے ہاتھ میں پکڑے کیچر پر ڈالی جو اس لڑکی کے خوبصورت بالوں کا تھا، اور پھر لاپرواہی سے اپنی شارٹ کی آگے والی جیب میں ڈال لیا۔ وہیں دوسری جانب وہ بھاگتے ہوئے آ کر کمرے میں داخل ہوئی اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر لیا، پھر دروازے سے ہی لگ کر کھڑی ہو۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، سانسیں پھولی پھولی سی تھیں، آنکھوں کے آگے سے اس چل لڑکے کا پیارا سا چہرہ نہیں جا رہا تھا۔ کیا وہ تاثیر تھا؟ کیا وہ اس کا تاثیر تھا؟ ممکن تھا کہ ہو، مگر یہ بھی تو ممکن تھا کہ نہ ہو۔ مانا دماغ پس و پیش میں الجھا تھا، مگر دل تو کمبخت ایسے باولا ہوئے جا رہا تھا جیسے باہر ہی نکل آئے گا۔ اسے تو یاد بھی نہیں ہے کہ وہ کتنی چھوٹی تھی جب اسے بتایا گیا تھا کہ وہ تاثیر علی کی دلہن ہے، اور تب سے اسے دیکھنے کی آرزو کا سلسلہ شروع ہوا۔ ہاں، خرم چاچا سے اکثر اس کی تعریفیں سننے کے بعد وہ خاکہ بنایا کرتی تھی ذہن میں، لیکن وہ خاکہ کبھی بھی اس کے ذہن میں مکمل نہیں بن پاتا تھا، کیونکہ جتنی وہ تعریفیں سناتے تھے اتنا خوبصورت لڑکا تو اس نے دیکھا ہی نہیں تھا اپنی زندگی میں۔ اب وہ دھڑکتے دل کے ساتھ سوچ رہی تھی، کیا وہ اس خوبصورت لڑکے کو دیکھ آئی تھی؟ کیا واقعی آج قسمت اس پہ اتنی مہربان ہو گئی تھی کہ سامنے سے اس دلبر کو لا کر کھڑا کر دیا، جس کے پاس جانے کے لیے وہ پورا پورا دن بھوکی رہ کر پیسے جوڑ رہی تھی کب سے، جس کے دل میں رحم آ جائے اور وہ خود ایک بار، صرف ایک بار اسے ڈھونڈتا ہوا خود آئے۔ یہی دعا ہر وقت اس کے لبوں پہ رہتی تھی۔ اس دلبر سے کچھ وقت پہلے کی نزدیکی کو یاد کر اس لڑکی کو اپنے گال جلتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ اتنا خوش نہ ہو طیبہ، کیا خبر وہ تمہارا تاثیر نہ نکلے، دنیا میں ہزاروں لوگ ہوتے ہیں تاثیر نام کے۔ وہ کچھ لمحوں پہلے کا منظر سوچ سوچ کر مسکرائے چلی جا رہی تھی کہ یکدم اس خیال نے اس کی مسکراہٹ کو بریک لگایا۔ مجھے معلوم کرنا ہوگا وہ میرا تاثیر ہے یا نہیں، مگر کیسے؟ وہ اپنے نچلے ہونٹ کو چباتے ہوئے اب گہری سوچ میں تھی۔ اب چلتے ہیں اگلے سین کی جانب۔ لائٹ کو تھوڑا ڈم کرو۔ وہ لائٹنگ وغیرہ سب چیک کر رہا تھا مائیوں کے سیٹ پر، جب اچانک اسے محسوس ہونے لگا کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ تاثیر نے پلٹ کر دیکھا تو کوئی نہ تھا۔ وہ پورا سیٹ اپ گارڈن میں لگایا گیا تھا مائیوں کا، جہاں مہمانوں کے بیٹھنے کے لیے کرسیاں لگی ہوئی تھیں۔ دونوں سائڈ کرسیاں لگا کر بیچ میں سے ایک خوبصورت سا راستہ بنایا گیا تھا آنے جانے کا، جو پورا پھولوں سے سجا ہوا تھا، اور بالکل گارڈن کے بیچ والے حصے میں فاؤنٹین لگا تھا، اور اس کے ساتھ ہی 3 سیڑھیاں چڑھ کر پورا ایک سٹیج سجایا گیا تھا۔ آگے 2 لال صوفوں کا سیٹ تھا اور پیچھے کی جانب پھولوں سے سجاوٹ کی گئی تھی۔
साथ ही उन पर क्रिस्टल की तरह चमकती हुई लड़ियां लटक रही थी, जो छोटे छोटे सर्कल की शेप में थी, और वो बहुत प्यारी लग रही थी झिलमिलाती हुई। साथ ही डेकोरेशन के लिए दोनों साइडों पर बड़े बड़े गुलदस्ते लगाए गए थे, जिन पर नहायत बारीक शीशों से काम हुआ हुआ था। साथ ही एक बड़ा सा गोल शीशा उसके नीचे स्टैंड पर लगा हुआ था। उसे फिर महसूस हुआ कि कोई उसे देख रहा है। अभी वो पलटने ही लगा था जब उस गुलदस्ते के स्टैंड पर लगे शीशे के अक्स में कुर्सी के पीछे से झांकती हुई लड़की नजर आई। एक वक्त वो ये गुमान कर लेता कि शायद उसे गलत फहमी हो रही है और वो किसी और को देखने के लिए आई हो, मगर उस लड़की की निगाहें, वो देख सकता था अक्स में, कि उसी पर टिकी हैं। तासीर ने सिर्फ चेक करने के लिए कि चल क्या रहा है फौरन पलट कर देखा। उसके फुर्ती से पलटते ही वो लड़की जैसे अलर्ट अलार्म लगा के बैठी थी, बर्फ की फुर्ती से नीचे झुक गई। वो कुर्सियों के पीछे छुपी हुई थी, इसलिए नजर ना आई अब। उसने यूं जाहिर किया जैसे इल्म ही ना हो उस लड़की की मौजूदगी का, और फिर अपने हाथ में पकड़े आईपैड को देखने लगा और वापस घूम गया। अब उसकी निगाह फिर उसी शीशे पर थी, जिसमें वो देख सकता था वो लड़की फिर कुर्सियों के बीच में से निकलकर उसे झांक झांक कर देख रही है। ये कर क्या रही है? वो अपने उल्टे हाथ की खूबसूरत और लंबी लंबी उंगलियों की पुश्त को होंठों से लगाकर आंखें छोटी कर सोचने वाले अंदाज में जेरे लब बड़बड़ाया, आका जरा ये चेक करो। जब उसके पास दो तीन लड़के आकर खड़े हुए और वो काम के मुतालिक बातें करने में मसरूफ हुआ, तो फिर तैयबा मजीद वहां ना रुकी और छुपते छुपाते वहां से निकलने लगी। बस यूं ही उसने पीछे मुड़कर देखा तो वो लड़की उसे जाती हुई नजर आई। वो खुले बालों में थी अभी भी, जिसे देख उसने गुमान किया कि शायद वो अपना कैचर लेने आई हो। यार सुनो। उसने कैचर लौटाने की नीयत से जब जोर से आवाज लगाई तो तैयबा यकदम ठहरी। वो उसे बुला रहा है, ये सोचकर ही जैसे जान निकली हो। उसके हाथ पांव अचानक फूलना शुरू हो गए, कानों से जैसे धुआं निकलने लगा। बजाय इसके कि पलटकर पूछती कि जी बोले, उल्टा भागने में अपनी आफियत जानी। वो लड़का जो उसे कैचर देने के लिए अभी एक कदम आगे बढ़ा ही रहा था, उसे यूं अचानक सर पर पैर रखकर दौड़ते देख उलझा। वो कोई जिन तो नहीं था, फिर वो लड़की उसे देख यूं भाग क्यों जाती है? अब वो यही सोचकर सर झटकने लगा। ये तू कहाँ से भाग कर आ रही है इतनी तेज, और सांस क्यों फूल रहा है? आज जब वो भागते हुए आकर कमरे में दाखिल हुई तो निम्रा पहले से मौजूद थी। उसे हाँफता कांपता देख वो फिक्रमंदी से इस्तफसार करने लगी। वो ऐसे ही अच्छा होता है ना खाना खाने के बाद भागना। मैंने खाना खाया था, तुम्हें तो पता है मुझे आदत नहीं है खाने की दोपहर में। तो बस इसीलिए खाना हजम करने के लिए भागती हुई आ गई। मुझे छोड़ो, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो उसे क्या बताती कि वो अपने बचपन के शौहर को देखने गई थी, वो भी दीवानावार, जबकि ये भी नहीं जानती कि वो उसका तासीर है भी या नहीं। अभी तो कुछ भी कंफर्म नहीं था, इसलिए अपनी गर्दन की पुश्त हाथ से रगड़ते हुए बात बनाने की सही करने लगी। बंदा खाना हजम करने के लिए वॉक करता है, खाना हजम करने के लिए यूं भागना जैसे कुत्ते पीछे पड़े हों, ये तो पहली बार देख रही हूँ। निम्रा उसके अल्फाजों से कहीं ज्यादा उसकी बॉडी लैंग्वेज पर गौर कर रही थी। वो अपने सीधे हाथ से बार बार गर्दन की पुश्त रगड़ रही थी, साथ ही अपने उल्टे हाथ की उंगलियों को चटखाए चली जा रही थी एक दूसरे से। यही वजह थी कि वो टोके बगैर न रह सकी। उसके टोकने पर बजाय जवाब देने के तैयबा वॉशरूम की जानिब बढ़ गई। अच्छा, तुमने फहद को कॉल की? पता नहीं उसने खाना खाया होगा या नहीं, पूछ तो लो कम अज कम। तैयबा ने वॉशरूम में दानिस्ता तौर पर काफ़ी देर लगाई थी, और फिर वो यही सोचकर पुरएतमादी से निकली कि अब तक तो निम्रा जा चुकी होगी। लेकिन बाहर निकलते ही निम्रा को सामने बेड पर बैठा देख उसने फौरन आंखें मींची, जैसे बिल्ली को देख कबूतर मींच लेता है। अगले ही पल उसके सवालों से बचने के लिए तेजी से बाहर का रास्ता पकड़ा, मगर अभी वो दरवाजे तक पहुंची ही थी कि पीछे से उसने निम्रा को कहते सुना, मैं खाना खाने से पहले उससे बात करके ही गई थी, उसने कहा उसने खाना खा लिया अपने सेठ के साथ। फहद की जानिब से वो बेभूल हो जाए ये कहाँ मुमकिन। वो तो हर एक आधे घंटे बाद उसे कॉल कर रही थी। 3 दिन हो चुके थे उसे यहाँ आए, जैसे जैसे दिन बढ़ रहे थे उसकी फहद को लेकर फिक्र भी बढ़ रही थी कि पता नहीं वो कैसे रह रहा होगा, कैसे खा पी रहा होगा, अकेले में कहीं डर ना रहा हो, कहीं रातों को चौंक कर उठ ना रहा हो। वैसे आम दिनों में जब वो फहद को कॉल करती थी तो वो कॉल पिक भी बड़ी मुश्किल से करता था, लेकिन इन 3 दिनों में वो जब भी कॉल कर रही थी वो फौरन पिक कर रहा था, जैसे इंतजार में ही हो, और उसे बार बार मुतमईन कर रहा था कि वो बिल्कुल ठीक है, खा पी रहा है, वो फिक्र ना करे। उसके बावजूद वो फिक्र में घुल रही थी, और ना सिर्फ वो बल्कि निम्रा भी। अगर फहद की जगह कोई और लड़का होता और वो उसे इग्नोर करता, तो यूं गुस्सा दिखा के घर से जाता कि उसे अपनी तजलील महसूस हो, तो वो कभी पलट कर उसकी जानिब ना देखती।
उसे कमी थोड़ी थी मर्दों की, लेकिन पता नहीं उस लड़के में ऐसा क्या था कि वो खुद को रोक नहीं पाती थी उसकी फिक्र करने से, उसके बारे में सोचने से। निम्रा के लिए ये खुद एक नया जज्बा था कि वो एक लड़के की फिक्र में घुले, वरना वो तो मर्दों को सिर्फ पैसों के लिए इस्तेमाल करने वाली औरत थी। वो कभी दिल नहीं लगाती थी, हमेशा दिमाग लगाती थी कि किससे कितना कमा सकती है। अब चलते हैं अगले सीन की जानिब। एक्सक्यूज़ मी, ये फूल की प्लेट पकड़ लें, मैं ज़रा 2 मिनट में आता हूँ, प्लीज़ प्लीज़। और वहाँ आका के पास जाकर खड़ी हो जाएं वो वाइट शर्ट वाले। वो जब कहें ना कि फूल डालो, तो आप ब्राइड पर फूल डाल दीजिएगा। वो अभी रूम में दाखिल ही हुई थी ये पूछने के लिए कि उन्हें कुछ खाने पीने के लिए तो नहीं चाहिए, कि एक लड़का सामने से आकर उसे फूलों से भरी प्लेट पकड़ाकर तेजी से कहता कमरे से निकल गया। उसने तो एहतजाज करने का भी मौका नहीं दिया था। अब वो फूलों की प्लेट पकड़े सामने की जानिब देख रही थी, जहां वो ढीली ढाली सी वाइट टी शर्ट पर ब्लैक पैंट और उस पर ब्लैक जोगर्स पहने, कैमरा हाथ में लिए खड़ा नजर आया। उसके पास जाकर खड़ा होने का तस्वुर ही उस लड़की के हाथ पैर ठंडे करने का सबब बन गया था, जबकि वो बेनियाज सा लड़का तो अपने काम में मगन था और उसकी पुश्त थी तैयबा की जानिब। कदम कदम पर दिल डोलना क्या होता है, ये उस लम्हे जाना था तैयबा ने, जब वो एक एक कदम ले रही थी उस जाने सितमगर के करीब जाने के लिए। धड़कते दिल, गहरी होती सांसों और होंठों को चबाते हुए वो उसके बराबर में जाके खड़ी हो गई थी। फूल डालो। वो अपने काम में मगन लड़का बस फूलों के ब्राइड पर डलते ही वीडियो बनाने के लिए तैयार खड़ा था। उसने संजीदगी से ऑर्डर दिया और अगले ही पल उस पर फूलों की बरसात होने लगी, जिस पर वो चौंका। बजाय ब्राइड पे फूल डालने के ही उस पर फूल कौन बरसा रहा था? वो अपने काम को लेकर बड़ा ही सीरियस था, चूंकि ये उसकी अपनी टीम नहीं थी, वरना वो उसके मिजाज से अच्छे से वाकफियत रखती थी कि वो काम के दौरान इस तरह के मजाक को बिल्कुल पसंद नहीं करता। ये 2-3 बंदों की टीम तो यूडी ने उसे अरेंज करके दी थी सिर्फ शादी के लिए खास। वो लोग अभी उसका मिजाज नहीं समझते काम को लेकर। यही सोचकर उसने अपने लब भेज लिए, वरना वो शदीद झुंझला गया था इस हरकत पर, क्योंकि काम के वक्त पर ऐसे मजाक बहुत अनप्रोफेशनल होते हैं। अगले ही लम्हे उसने देखा कि ब्राइड जो सामने खड़ी थी और लाइट मैन जो ब्राइड के पास खड़ा था, वो दोनों ही खूब हंस रहे थे। मुझ पर नहीं बराई। अपने निचले होंठ को कस के दांतों में दबाकर गुस्से को पीते जब वो मुड़ते हुए कहने लगा, तो अल्फाज बीच रास्ते में साथ छोड़ गए, क्योंकि मुड़ते वक्त ख्वाब ख्याल में भी ना गुजरा था कि स्याह नशीली आंखों से टकराव हो जाएगा और वो बड़े मासूम चेहरे के साथ उस पर फूल बरसाती नजर आएगी। एक दो लम्हे के लिए उसे समझ ना आया वो क्या रिएक्शन दे। वो लड़की कहाँ से आ गई? तो जी जनाब, ये थी आज की एपिसोड। अब चलते हैं रिव्यू की जाने। तो भाई आज तो बहुत बड़ा ट्विस्ट आया है कि वो जो लंबे बालों वाला कैमरामैन साहब हैं वो हमारे तासीर साहब हैं। फाइनली तासीर की एंट्री हो गई। तो लेकिन अब मैं ये सोच रही हूँ कि फ़हद फिर कौन है? तो फिर अब जैसे हमने अंदाज़ा लगाया था कि तासीर की बारी कि ये शारिक हो सकता है, तो अब ये तो नहीं है, तो अब फ़हद शारिक हुआ इसका मतलब। लेकिन क्या मतलब, मैं बहुत कंफ्यूज्ड हूँ। अब पता नहीं क्या होगा आगे जाके। आप लोगों को क्या लगता है कि क्या सीन हुआ होगा? कौन कौन है और कौन कौन नहीं है? तो खैर, देखते हैं आगे क्या होगा। लेकिन बड़ा मज़े का सीन था, बड़ा फिल्मी सा इनका टकराव था और सारा कुछ अभी तक जितने भी सीन्स हुए हैं क्यूट भी हैं और अच्छे भी हैं। एंड आई होप कि अब तैयबा बस जल्दी से उससे पूछ ले कि भाई तुम तासीर हो कि नहीं, ताकि हम उसके मुताबिक ही आगे चलें फिर, कि हमें किसका साथ देना है। लेकिन आज फ़हद की पॉसेसिवनेस देख के भी मुझे अच्छा लगा था। मतलब अच्छा नहीं लगा कि अगर तो वो अच्छा है तो ठीक है, अच्छा है। तासीर ने भी तो कौन सा अच्छा किया है, उसको एक तलाक दे दी है। ये भी हो सकता है कि वो ना दी हो उसने, कोई किसी और की कॉल हो, या कोई इसमें भी कोई अंदर अंदर ही अंदर कोई एक साजिश हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अच्छी थी एनीवेज आज के एपिसोड। निम्रा मैडम अपने चक्कर में लगी हुई है फ़हद के पीछे और वो उसको घास नहीं डालता। अच्छे सीन्स थे। तो आप लोगों को कैसा लगा? आप लोग अपने रिव्यूज़ दें, कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा किया करें। इतनी बड़ी एपिसोड होती है, इतने व्यूज़ आते हैं, स्टिल कमेंट्स वही 100 मैक्सिमम या 200 हो जाएंगे। इतने हज़ार लोग पढ़ रहे होते हैं, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट्स किया करें, उसमें अपने रिव्यूज़ दिया करें। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।